دلوں کی گندگی کو ختم کر دیتی ہے، انہیں صاف کر دیتی ہے. جس طرح لوگ ہے اس کے جب گرم کرتے ہیں تو جو اس کے زنگ ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہونا شروع ہوتے ہیں. ویسے ہی مسیح کا جو روح القدس ہے وہ بھی ہماری زندگیوں کو اور ہمارے دلوں کو اس طرح نیا کر دیتا ہے. اب ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے دل اس کے سامنے سونپ دیں اور ہم اسی مسا میں کھڑے رہیں گے تو اس کے لیے خدا باپ جو تیری طرف سے ہو اے خدا باپ پاک رو اے خدا باپ اس کی زندگی میں بھی کام کرے. اور آسمانی پتا آج ہم سب کی زندگیاں جو ہے وہ پاک روح کی نعمت سے برکت سے خدا باپ سے ہوں. تیرا شکر ہو تیری تعریف ہو سب کچھ مانگ لیتے ہیں تیرے میٹھے قدوس و جلال میں. میں تو کہتا ہوں
मसीहा मेरे नाले रूदा मसा बनेगा मेरी ढाल है भूखा ना रहो सुनेगा तुम्हारा भूखा ना रहो सुनेगा तुम्हारा जब मन जलाए मसीहा मेरे नाले मन जलाए मसीहा मेरे नाले भूला मसा बनेगा मेरी जहाँ प्रस्तुत होती है वहाँ रूह कुदस जुम्बश करता है और हमने प्रस्तुत के दौरान खुदा के रूह को जुम्बश करते हुए देखा है। वो यहाँ पर मौजूद है अपने वादा के मुताबिक कि जब तुम मेरे हुजूर में आ जाओगे, ठहर जाओगे, तो मैं भी तुम्हें बरकतों पे बरकतें दूंगा। आइए खुदावन के हुजूर में झुकें। चंद लम्हे खामोशी में हम अपने आप को खुदावन के हुजूर में पेश करेंगे इस खास वक्त के लिए जिसे वो आज का दिन कहता है। बहुत सारे दिन हैं जिसको खुदावन ने आज का दिन कहा है, लेकिन आज का दिन ईद पेंतीकोस्त रूह कुदस के नज़ूल का दिन, शागिर्दों को आग और शोला की फटती हुई ज़ुबानें देने का दिन, उनको कुव्वत का लिबास देने का दिन। आज हम भी झुकें और खुदावन से मांगें कि खुदावन मैं तेरे हुजूर में आ गया हूँ, मुझे बरकत दे और मुझे रूह कुदस से भर कर अपने जलाल के लिए, अपनी गवाही के लिए, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर, क्योंकि यही कलाम में लिखा है कि जब तुम कुव्वत पाओगे तो ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह बनोगे। मांगे खुदावन से कि खुदावन मुझे आज वो कुव्वत देना, अपने कलाम के वसीला से मुझे भर देना, ताकि मैं तेरी खिदमत और ज़ोर के साथ जैसा दाऊद पे जब ज़ोर से नाज़िल होता तो वो बड़े बड़े काम करता, वो अब्दीस को वो साउल में से उस बुरी रूह को निकालता उस कुव्वत के वसीला से। और हमें खुदा ने वही कुव्वत, वही ज़ोर दिया है और कुदरत को मांगे कि खुदा ने अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। खुदा मैं तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरी हम तेरी सताइश करती हूँ आज के खूबसूरत दिन के लिए, जो दुनिया भर में तेरे खुदावन मुक़द्दसीन जो तेरे पाक रूह को जानते हैं, जो तेरे पाक रूह के अंदर रहते हैं, उन्होंने खुदावन इस अहद की तजदीद की है कि हम खुदावन से और कुव्वत और जोर लेकर उसमें आगे बढ़ते जाएंगे। खुदावन मैं तेरा शुक्र करती हूँ अपने कलीसिया के लिए, अपने खुदावंद खादमों के लिए, जहाँ जहाँ खुदावंद तेरे लोग आज जमा हुए हैं, उनको अपने रूह कुदस से
खुदावंद उस कलाम की समझ देना जो खुदावंद तूने अपने बंदों के साथ किया है। मैं इस वक्त खुदावंद कलीसिया के एक एक फर्द को तेरे खुदावंद कुदस के ताबे कर देती हूँ। तेरे खादम को खुदावंद वो जोर वो कुव्वत खुदावंद तूने बख्शा हुआ है जो खुदावंद उकाबों का सा जोर है खुदावंद उसमें लेके चल और आज एक नए तरीके से अपने लोगों के साथ बात करना ताकि हम खुदावंद तुझ में बढ़ते जाएं तरक्की करते जाएं। उस लिबास को पहन ले जिससे पहनकर हर शर्मिंदगी खुदावंद ख़त्म हो जाती है। पाकीज़गी का लिबास, रास्तबाज़ी का लिबास खुदावंद वो कुव्वत का लिबास आज हम में से हर एक को रिसीव करने का फजल देना तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से आमीन। खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सबको खुश सलाम। एक गर्मी वो है जो आदमी को निढाल करती है और एक गर्मी जिसके बारे में आज हम सीखेंगे वो ऐसा जोश पैदा करती है जैसे गीत में भी गा रहे थे क्वायर, तेरा इश्क नचावे होशा। कलाम अक़दस इस बात की गवाही देता है कि जिस मोमिन को, खुदा के बंदे को ये रूहुल कुद्स का इश्क हुआ है वो खुदावंद के नाम से उसने नाचना झूमना शुरू कर दिया। किंग डेविड की बात हो रही थी तो खुदा का रूह उस पर था और वो रूह की जुम्बश में झूमता प्रस्तिश करता था। इस सारी की गई प्रस्तिश के लिए जरा खुदावंद के जलाल के लिए जोरदार तालियां, जोरदार तालियां। ये आम दिन नहीं है, ये बड़ा खास दिन है जिसमें हम आज शरीक हैं और सीख रहे हैं बाइबल मुकद्दस के उस खास नुक्ता को जिसको हम काफ़ी हफ्तों से सीख रहे हैं, जिसकी चोटी तक आज हम पहुंचेंगे और इस खास नुक्ता को खुदावंद के इस खास दिन में आके इसको ख़त्म करेंगे। मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इमाल की किताब रसूलों के अमाल उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत से तिलावत करेंगे। हमारी कलीसियाओं में या हमारी कम्युनिटी में ज़्यादातर लोग जो हैं वो क्रिसमस के दीवाने हैं जी। वो बहुत अच्छा और खूबसूरत त्यौहार है और उसके बगैर क्रिश्चियनिटी नामुकम्मल है। लेकिन मसीही कौम की खुशी या उनका ईमान सिर्फ क्रिसमस तक महदूद नहीं है, बल्कि मसीह के पैदा होने और उसके मरने, दफन होने और मुर्दों में से जी उठने और उसके बाद आसमान पर उठाए जाने और फिर रूहुल कुद्स के नाज़िल होने के दिन तक ये पूरी की पूरी खुशखबरी है। तो आइए रूहुल कुद्स के इस नज़ूल के बारे में सीखें। कुछ लोग ईस्टर और क्रिसमस को ही कहते हैं ईद मुबारक। तो मेरी तरफ से कलाम अक़दस की रोशनी में आप सबको जो आज भी एक बड़ी और ख़ास ईद है, ईद पेंटिकोस्त मुबारक हो। मैं उम्मीद करता हूँ बहुत सारे लोग ईद पेंटिकोस्त के बारे में जानते हैं। आइए हम खुदा के कलाम की रहनुमाई में और ज़्यादा इसमें से सीखें। वो बाप और उसकी पहली आयत। जब ईद पेंटिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। ईद के दिन हर कोई जमा होता है, जैसे हम भी जमा होते हैं। तो सारे यहूदी यरूशलेम में जमा होकर ईद मनाने आए थे। जी प्लीज। कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे जोर की आंधी का सुनाटा होता है और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी और वो सब रूह कुद्स से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। प्लीज पढ़ते हैं आगे ये। और हर कौम में से जो आसमान के तले है खुदा तरस यहूदी यरूशलेम में रहते थे। जब ये आवाज़ आई तो भीड़ लग गई और लोग दंग हो गए
क्योंकि हर एक को यही आवाज़ सुनाई देता था। हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं। और सब हैरान और मुतअज्जब होकर कहने लगे, देखो ये बोलने वाले क्या सब गलीली नहीं? फिर क्यों कर हम में से हर एक अपने अपने वतन की बोली सुनता है? हालांकि हम पार्थी और मादी, इलामी, सुक्तामी और यहूदिया और कप्पदोकिया और पैंतस और आसिया और फरूकिया और पंफिलिया और मिस्र और लबुआर लबोआत के इलाका के रहने वाले जो करीने की तरफ है, रोमी और मुसाफिर ख्वा, यहूदी ख्वाओं के मुरीद और करीबी और अर्ब हैं, मगर अपनी अपनी ज़ुबान में उनसे खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान सुनते हैं। और सब हैरान हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे, ये क्या हुआ जाता है? आमीन। मगर अपनी अपनी जुबान में उनसे खुदा के बड़े बड़े कामों, यानी मैं तेरे बड़े कामों का, उस दिन शागिर्द रसूल खुदावंद के उन कामों का जो खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी ज़िंदगी में किए थे, उनका बयान करने लगे। खुदा के इस जिंदा कलाम के पढ़े, सुने, समझे और अमल किए जाने पर उसकी बरकत हो। मेरे अजीजों, आज का दिन जो मैं बता रहा था, खास दिन, खास ईद, अगर हम इसके पास मंजर में देखें तो इससे पेशतर के रूह कुछ नाजिल होता बाइबल मुकद्दस के मुताबिक और यहूदी तवारीन के मुताबिक ये पहले ही एक खास दिन था। अगर आप इसको इब्रानी में देखें तो ईद पेंटिकोस को ईद शाऊत कहते हैं, जिसको इब्रानी में ईद शाऊत या यूनानी में पेंटेकोस्टे लफ्ज़ है, जिसका मतलब है ईद पेंटिकोस, यानी लफ्जी मतलब यह है कि 50वां दिन। ये ईद फसा यानी यीशु मसीह के कुर्बान होने के 50 दिन बाद एहबार की किताब अगर आप मुताला करें तो वहाँ पर खुदा ने मूसा को हुक्म दिया कि ये वो ईदें हैं जिनका हुक्म है कि तुम इन्हें नस्ल दर नस्ल मनाना। उनमें बड़ी 3 ईदें यानी ईद फसा जो मिस्र की गुलामी में से निकलने की ईद मनाई जाती, और ऐन उसी दिन मेरा और आपका यीशु मसीह मसलूब हुआ। इसके 50 दिन बाद ये ईद यानी ईद पेंटिकोस्ट या ईद शाऊत जो है वो मनाई जाती थी। इस ईद को रोमन कैथोलिक ज़ुबान में ईद खमसीन भी कहते हैं, और इसको हफ्तों की ईद भी कहते हैं, क्योंकि ये 7 हफ्ते बर्रा के कुर्बान होने के बाद 7 हफ्ते गिनकर 49 दिन बनते थे, और जब 49 दिन पूरे होते थे तो 50वां दिन जश्न का, खुशी का, शादमानी का और ईद का दिन माना जाता था। तो अभी हमने पढ़ा है कि इस ईद पर सारे यहूदी जो पूरी दुनिया में रहते थे वो अपने एक अजीम मुकाम यानी हैकल खुदा के मकदस में इकट्ठे होते और इस ईद को मनाते। इस ईद को मनाने के लिए तमाम यहूदी और शागिर्द और रसूल भी वहाँ पर जमा थे, और ये वाक़या पेश आया उस खास दिन में कि रूहुल कुद्स उस खास दिन में खुदा की तरफ से ईमानदारों को, रसूलों को, शागिर्दों को, कलीसिया को इनायत किया गया। ये ईद फसल की कटाई की ईद भी मानी जाती थी। जब फसल काटी जाती तो उसकी खुशी का नजराना जब खुदा के सामने पेश किया जाता तो ये एक एग्रीकल्चरल फीस्ट भी कहलाती थी। इसके खास ताल्लुक इस ईद के जो बाइबल मुकद्दस में पाए जाते हैं, पुराने अहदनामे में अगर हम गौर करें तो मेरे अजीजों यही वो खास दिन था जिस दिन इस्राएलियों को मुल्क मिस्र से निकले हुए 50 दिन हो चुके थे, और खुदा ने अपने बंदा मूसा को बुलाया पहाड़ पर और उसको दिखाई दिया, और खुदा ने उस पर अपना इल्हाम
फर्स्ट लिटरली वर्ड्स, पहली दफा खुदा ने अपना कलाम टैबलेट्स पे पत्थर की लोहों पर लिख कर दे दिया। ये वही खास दिन है जिस दिन रूहुल कुद्स नाजिल हुआ था। इसका पस मंजर ये है कि उस वक्त खुदा ने अपनी कौम को जिस्मानी तौर पर अपना इल्हाम और अपना कलाम दिया, लेकिन ऐन उसी दिन में खुदा ने अपने वादा को पूरा करके रूहुल कुद्स को नाजिल करके इस बात का पूरा सबूत दिया कि जो खुदा जिस्मानियत में उनकी हेल्प करता है, उनकी रहनुमाई करता है, एक दिन आएगा यिर्मयाह की मार्फत, हिस्कियल की मार्फत, यशायाह की मार्फत कि मैं उनके साथ एक नया अहद बांधूंगा। यानी कोहे सीना वाला अहद नहीं जो सिर्फ लिटरली या फिजिकली या सिर्फ रवायती या मजहबी तौर पर गिना जाता था, बल्कि ऐसा अजीम दिन जिसमें खुदा अपने लोगों के दिलों पर अपने कलाम को नक्श करेगा और अपना रूह उनके बातन के अंदर डालेगा। That was the real and great day, पेंटिकोस्ट डे, यानी ईदे पेंटिकोस्ट का दिन। अहमियत यह है कि खुदा अपने वक्तों को नहीं भूलता, खुदा उस पुराने अहद को नहीं भूलता, बल्कि उस पुराने अहद के साथ नए अहद को जोड़कर ये साबित करना चाहता है कि वो अहदों का, वादों का सच्चा खुदा है। और जिस तरह वो अपनी कौम से मोहब्बत करता है, अब अपने बेटे के वसीला से कलीसिया से, ईमानदारों से मोहब्बत करता है। उस वक्त उनको जो कवानीन दिए गए वो उनके लिए इनाम थे। मेहरबानी से मुस्कुराने का मुजाहरा ना करें। खुशी का जब लम्हा आएगा तो हम तालियां भी बजाएंगे, तवज्जो ना अपनी हटाएं या मेरी। तो उस वक्त ये मिस्र की गुलामी में से जब निकले तो इनको खुदा का इल्हाम इनाम दिया गया। खुदा ने लिखकर आग से, अपने रूह से लिखकर अपना कलाम दे दिया। जब ईमानदार अपनी गुलामी में से निकलता है तो यीशु ने कहा था कि जो मुझ पर ईमान लाएगा उस पर उसका रूहुल कुद्स क्या होगा, नाजिल होगा। वो इनाम में रूहुल कुद्स को जो है वो हासिल करेगा। खुदा ने अपने लोगों के साथ जो है वो वादा निभाया, और जो नविश्तों ने, जो सहीफों ने, जो नबियों ने कई सौ साल पहले कह दिया था, आज इस खास दिन में वो वादा पूरा होगा। आमीन। अगर हम रूहुल कुद्स के नज़ूल की बात करें तो पहले हम ये मुताला कर रहे हैं कि रूहुल कुद्स है क्या। हमने सीखा है कि ये खुदा का रूह है, ये खुदा की ज़ात का तीसरा क़नून, तीसरी शख्सियत जो जलाल में, कुदरत में, इख्तियार में, अब्दियत में एक जैसा है। खुदाए सालूस की ज़ात का तीसरा क़नून रूहुल कुद्स, होली स्पिरिट जो है वो खुदा की एक शख्सियत है, और ये हमेशा अपने लोगों पर जुम्बिश करता है। पुराने अहदनामा में इसका इब्रानी में अगर देखा जाए तो इस पाक रूह को जो कहा गया है, लफ्ज़ इब्रानी रूह, जिसका मतलब है रूह, या और सादा करें तो इसका मतलब है दम। तो ये वो दम भी है जो आदम के अंदर फूंका गया था, और लिखा है कि उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका गया तो वो जीती जान। ये जिंदगी देने वाला रूह है, ये जिंदगी बख्श देने वाला रूह है, ये कायनात को तख्लीक करने वाला, खूबसूरत बनाने वाला, इंसान को पैदा करने वाला, तमाम जमीन और आसमान और तमाम लश्कर इसके मुंह के दम से पैदा होने वाला, रूहुल कुद्स के दम से पैदा होने वाला, यही वो है जिसको दम और सांस कहकर पुकारा जाता है। ये खुदा का रूह है। अगर किसी इंसान का रूह से जुदा हो जाए तो फिर उसे मुर्दा करार दे दिया जाता है। ये खुदा का रूह है जिससे खुदा जिंदा कहलाता है। आमीन। इसको आंधी भी कहा गया है, इसको
आंधी भी कहा गया है। जी प्लीज गौर कीजिएगा, जब रूह कुछ नाजिल हुआ तो लिखा है कि जोर की आंधी के साथ ये नाजिल हुआ। ये ऐसी आंधी है और इसको आग भी कहा गया है और लिखा है कि आग में से शोला सी फटती हुई जुबानें उन पर नाजिल, यानी ये आंधी बनकर भी नाजिल हुआ है और ये आग बनकर भी नाजिल होता है। खुदा के रूह को बाइबल मुकद्दस में आंधी और आग दोनों से तशबीह दी गई है। जब ये रूह उसकी हवा चलती है तो ये दरियाओं के समंदरों के रुख मोड़ देती है, फौजों के रुख मोड़ देती है। और जब ये आग का दरिया बहता है, जब ये आग की फटती हुई जुबानें नाजिल होती हैं तो वो लोगों के कामों को जलाकर भस्म करती है और रूहानी तौर पर उनको जिंदा कर देती है। आमीन। गर्मी तो नहीं लग रही है आपको जी? तो ये वो आग है जिसको कलाम में अक़दस के मुताबिक अब्राहम का मुसन्निफ कहता है ये भस्म करने वाली, और ये वही आग है जो मूसा को झाड़ी में जलती हुई दिखाई दी है जी। क्या मंजर है, क्या करिश्मा है कि सब झाड़ी है और आग लगी हुई है जी, और उसमें खुदा का जलाल जाहिर होता है क्योंकि खुदा आग की सूरत में अपने बंदा पर नाज़िल होता है। वो उस आग से अपने इस बंदा को जो कहता है कि मैं तो थथलाता हूं, मैं तो कंफ्यूज हूं, मैं बोल नहीं सकता, रूह उसकी ऐसी आग उसके अंदर बढ़ता है कि वो जाके सरेआम बरमला फिरौन के दरबार में जाकर खुदा की उस आग की मुनादी करता है। आमीन। जो छुपता फिर रहा था पहाड़ों में, यानी डर के भागा था ना मूसा, जिस दिन उस पर रोल कुछ यानी आग नाजिल हो गई, वो सीना तान के जाकर अपनी कौम के आगे खड़ा हो गया। आमीन। बस मंजर ये है कि ये आग है। फिर खुदा ने जब हुक्म दिया मूसा को कि मेरे लिए एक घर बना, खैमा बना, और उसमें ये मकाम यानी पाक मकान, पाक तरीन मकाम, खैमा का, कुर्बान का, ये सारी चीजें बनाई गई। एक ऐसी चीज खुदा ने बनाने के लिए कहा था, खुदा ने कहा कि पाक मकान में अहद के संदूक के ऊपर मैं आग की सूरत में अपना जलाल जाहिर करूंगा और तेरे साथ बात किया करूंगा। खुदा नहीं चाहता था कि सिर्फ पहाड़ पर ही मूसा उस आग से बात करे, खुदा चाहता था कि जब जब कौम जो है सफर करे, ट्रैवल करे, और जब जब उसका खैमा उसके साथ हो, उसकी आग भी खैमा के अंदर जलती रहे। इसलिए लिख दिया गया था कि खैमा पर हमेशा आग जलती रहे। ये आग है जो उस वक्त उन नबियों को, रसूलों को, उन लोगों को लगाई गई। इस आग के बारे में अगर मुताला करो तो ये दो तरह से जाहिर होती है। एक तो ये मुकद्दस लोगों के लिए रूह कुछ बनकर, कुव्वत बनकर, पिछली दफा मैं सीखा था ये कुव्वत का क्या है, लिबास। तो ये ईमानदारों के लिए, मुकद्दसों के लिए, मूसा के लिए, एलिया के लिए आग बनकर नाजिल होती है, और ऐसी आग जो कुव्वत पैदा करे। आपको पता है जब एलिया ने दुआ की, लिखा कि शाम का वक्त था और उसने जब घुटने टेक कर दुआ की तो क्या हुआ? जवाब किस चीज से आया था? कैसे? आसमान से नाजिल आग कराता है रब्बुल अफ़वाज का। ये रब्बुल अफ़वाज आग का खुदा है। एक आग है जो लोगों को कुव्वत देती है, और एक ही आग का दूसरा पहलू है जो लोगों को जलाकर भस्म कर। सपोज फॉर एग्जाम्पल, जब खुदा नाराज हुआ तो सदूम अमूरा पर कौन सी आग नाज़िल हुई? कहर की आग। यानी आग एक ही है और एक ही जगह से निकल रही है, लेकिन जब उस पर ईमान लाया जाए तो उस आग से लोग जिंदगी पाते हैं। आमीन। और लेकिन अगर जो उसको कबूल ना करे, गुनाह में जिंदगी बसर करे, तो उसी आग से वो जलाकर भस्म कर देता है। आज भी तारीख गवाह है कि सदूम और अमूरा में उसके निशानात पाए जाते हैं। लेकिन खुदा ने आसमान से आग और गंधक नाजिल की। मेरे साथ रहिएगा, इधर उधर ना देखें। तो ये
وہ آگ ہے کہ جب اس کے ایماندار لوگ جب بابل میں پہنچائے گئے تو صدرک میثق اور عبدالنجو وہ ایک جلانے والی آگ میں جو کسی بھی انسان کو جلا سکتی تھی اس میں ڈال دیے گئے. لیکن جب اس میں حقیقی آگ آ گئی یعنی اس جسمانی آگ میں جو بادشاہ نے لگوائی تھی, جب ابدی بادشاہ کی آگ آئی تو اس آگ نے ان تینوں مردوں کو کچھ نہیں ہونے دیا اور وہ جیسے ڈالے گئے ویسے ہی زندہ باہر نکالے گئے. بولیے ذرا ہیلیلویا زور سے. یہ خدا ہے جو آگ کی جلتی ہوئی بھٹیوں میں سے اپنے لوگوں کو بچاتا ہے. ایک اور اس کا پس منظر مکاشفہ کی کتاب بتاتی ہے اسی آگ کے بارے میں. ہے یہ روح کی آگ, لیکن جب یہ مسیح کو رد کرنے والوں کے اوپر برسائی جائے گی تو لکھا ہے کہ جس کسی کا نام کتاب حیات میں نہ ملا اس کو ہیلو, یہ میرے ہیلو ورڈ سے کچھ لوگ پریشان ہیں لیکن مطلب یہ ہے, بتائیں کیا کہنا چاہ رہا ہوں میں. جس کسی کا نام کتاب حیات میں نہ لکھا گیا وہ کہاں ڈالا گیا؟ آگ اور گندک کی جھیل. ایمانداروں کے لیے موقع ہے, کلیسیا کے لیے موقع ہے کہ وہ کس آگ کا چناؤ کرتی ہے. وہ روح القدس کی اس آگ کو جو عید پینتیکوست کے دن نازل ہوئی اس کا چناؤ کرتی ہے, یا آگ اور گندک کی وہ جھیل جہاں پر رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے اس کا چناؤ کرتی ہے. اس پہ بھی ذرا بات کر لیں. میں نے سارا اس کا پس منظر بتایا, میں چاہتا ہوں اس عید والے خاص دن پر بات کریں. جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو یہودی اپنی عید منا رہے تھے. اس عید میں جس کے لیے وہ عید منا رہے تھے, جب اس کا دیدار ہو گیا تو عید میں عید ہو گئی ہے نہیں. یعنی وہ تو جسمانی طور پر عید منا رہے تھے, لیکن جب روح القدس نازل ہوا یعنی اس عید کا مالک نازل ہو گیا تو ان کی ایک اور عید ہو گئی. اس لیے لوگ اس کو کہتے ہیں عید. یاد رکھیے گا بائبل میں دو بڑے واقعات ہیں جہاں پر زبانیں چینج ہوئی ہیں جی. روح القدس کے دن جب زبانیں نازل ہوئی اور چینج ہوئی ہیں نا, یہ بابل کے اس برج کے وقت جو زبانیں چینج ہوئی تھی, جو لعنت خدا نے کی تھی, خدا نے آج ثابت کر دیا کہ اس لعنت کو خدا نے اس برکت میں بدل دیا. ہیلیلویا. اس وقت لوگ کتر بتر ہو رہے تھے, پریشان ہو رہے تھے, لیکن اس وقت لوگ خوشی اور تازگی منا رہے ہیں اور اقرار کر رہے ہیں, اور پترس کو کہتے ہیں کہ ہم کیا کریں. یعنی لوگوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. اس وقت لوگ دور دور ہو رہے ہیں اس لعنت میں, اور آج روح القدس کے وسیلہ سے جب وہ نازل ہو رہا ہے تو لوگ پھر دوبارہ جمع ہو گئے. ہم نے پچھلی دفعہ بات کی تھی, اس میں ڈریس کی جب میں بات کر رہا تھا, اگر آپ کو یاد ہو تو مجھے کبھی کوئی دکھ یا پشیمانی نہیں ہوتی. میں اگر کسی جگہ پر ایک ڈریس پہن کے گیا ہوں یا کلام سنایا دوسری دفعہ نہیں جا رہا تو میں ہی سوچتا رہا تھے کپڑے جب موتے پائے. جو جسمانیت رکھتے ہیں, لکھا ہے جو جسمانی ہے وہ جسمانی باتوں کے, اور جو روحانی اور روحانی باتوں کے, ان پر یہ کپڑوں کا یہ برانڈز کا جو اثر نہیں پڑتا ہے جی. اور جب روح القدس کے لباس کی بات کی جاتی ہے تو یسوع مسیح نے جب یہ کہا تھا تو اس کے کہنے کا مطلب تھا تجھے پہلا اور ازلی اور اوریجنل لباس ہے جی وہ عطا کیا جائے گا جو پہلی دفعہ تجھے پہنایا گیا تھا, جس کے اندر شرم نہیں آتی ہے جی, جو پرانی نہیں ہوتا تھا, جو پرانا نہیں ہوتا تھا لباس, ٹھیک ہے. انہیں بار بار واشنگ مشین سے دھونا نہیں سی پہنتا ہے جی. اس کے اندر قدرت اور جلال موجود تھا. خداوند یسوع مسیح نے اپنے وعدہ کو پورا کر کے عید پینتیکوست کے دن ایسا لباس دیا, ٹھیک ہے, کہ دکھنے کو تو لوگ اس کو کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ کیا ہیں, گلیلی ہیں, لیکن ان کی باتیں عرب کی اور وہ اور بھی جتنے علاقے یہاں پہ پڑے ہیں ان میں سے ہر ایک کو لگ رہا تھا کہ یہ ہمارے علاقے کی زبان 15 زبانیں تقریباً اگر اس کو کاؤنٹ کریں تو یہ 15 زبانیں بنتی ہیں. اس وقت شاید 15 قسم کے لوگ یا زبانیں بولنے والے لوگ موجود تھے, لیکن ان زبانوں کا اختیار
یا ان کی بلیسنگ یہ ہے کہ جس بھی خطے میں جا کر بولی جائیں خدا ان زبانوں کے وسیلہ سے لوگوں کو برکت دیتا ہے۔ ایک نقطہ میں پیش کرنا چاہوں گا میرے سننے والے جو اگر مجھے کبھی ٹی وی پر یا چینل پر بھی دیکھیں تو یاد رکھیے گا، روح القدس کی زبانیں صرف چرچ میں بولنے کے لیے نہیں کہا گیا کہ اپنا روب دوجے ایمانداروں سے جھاڑی جاؤ میں غیر زبان آتی ہے۔ روح القدس اس لیے نازل ہوا تھا کہ اس کا کلام پھیلے، انجیل کی منادی ہو۔ پہلی دفعہ جب زبانیں نازل ہوئی ہیں تو اس لیے نازل ہوئی ہیں کہ اس کا کلام مختلف زبانوں میں مختلف قوموں میں جو ہے وہ پہنچایا۔ پچھلے دوبار ہم نے یہ غور کیا ہے کہ تم یہودیاں اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ٹھہرو گے۔ اگر تو امریکہ میں بھی چلا جائے تو میں تجھے کوئی زبان دے کر وہاں پر استعمال کروں گا۔ یعنی صرف اور صرف اس بات کا روب رکھتے ہوئے یا اس بات کا دکھاوا رکھتے ہوئے کہ ہم بڑے روحانی ہیں ہمیں غیر زبان آتی ہے، اس کے برعکس ہم خدا سے اس لیے بھی زبانیں مانگے تاکہ اس کا کلام پھیلے، آمین، تاکہ اس کا مشن پورا ہو۔ جس مشن کے لیے اس نے غیر زبانیں زمین پر نازل کی ہیں اس مشن کو پورا کیا جا سکے۔ کچھ لوگ کوشش کرتے ہیں زبانوں کا، چائنیز زبان، کورین اور اسلامی زبانیں سیکھتے ہیں، کورس کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن اس زبان کا کورس یہی ہے، ٹھیک ہے، کہ جو مسیح یسوع پر ایمان لاتا ہے یہ ایک کورس ہے، یہ ایک پروسیجر ہے، ایک لمحہ ہے جس سے آدمی نکل کر روح القدس کے نام میں پاتا ہے اور اس کو غیر زبانیں انعام میں دی جاتی ہے۔ روح القدس انعام ہے اور اس انعام میں خاص بڑی 9 نعمتیں ہیں جس میں سے ایک نعمت غیر زبانوں کی۔ ایک بات کرتا چلا جاؤں کیونکہ کنفیوز رہتے ہیں ہم ہمیشہ۔ دنیا میں 2 بڑے فرقے کہہ لیں، 2 طرح کے کانسیپٹس ہیں ایمانداروں میں۔ ایک وہ ہے جو کہتے ہیں غیر زبانیں نہیں بولنی چاہیے، پالوس رسول کے 1-2 حوالوں کو لے کر جو اس نے کرنتھس کے خط کو کہیں۔ اور دوسرا فرقہ یا دوسرا گروپ یہ ہے جو کہتا ہے کہ بولنی چاہیے۔ ایک گروپ کہتا ہے کہ نہیں بولنی چاہیے اور ایک گروپ کہتا ہے بولنی چاہیے۔ پالوس بھی کہتا ہے اور آج میں بھی آپ سے کہتا ہوں جو بولتا ہے وہ اپنی ترقی کرتا ہے، جو نہیں بولتا اس میں کوئی بات نہیں ہے۔ کبھی بھی کرٹیسائز اور تنقید نہ کریں کہ یہ بول رہا ہے اور یہ نہیں بولتا۔ کبھی ہمارے، میں نام نہیں لے سکتا، ہماری کلیسیا میں یہ بات اعتراض کے طور پر گری جاتی تھی کہ یہ بندہ غیر زبان کیوں بولتا ہے۔ ہماری کلیسیا میں اگر وہ غیر زبان بول رہے ہیں، آپ اس پر تنقید کر رہے ہیں کہ یہ ترجمہ نہیں کرتا، تو یاد رکھیے گا غیر زبانیں ایک علیحدہ سے نعمت ہے اور زبانوں کا ترجمہ ایک علیحدہ سے نعمت ہے۔ اگر آپ کی کلیسیا میں کوئی غیر زبان بول رہا ہے تو آپ اس کو برا بھلا نہ کہیں، بلکہ اس کے برعکس خدا سے جو سب کو فیاضی سے عطا کرتا ہے اس سے مانگیں کہ جو یہ بھائی بول رہا ہے، بہن بول رہی ہے، خدا مجھے وہ ترجمہ عطا اور ساری لڑائی ختم ہو جائے، ہیں جی؟ ساری ڈینومینیشن کی جو آپسی لڑائی ہے وہ ختم ہو جائے، کیونکہ وہ ایک ہی روح سے سب کو فائدہ پہنچانے کے لیے، یہ کیا اس کا ظہور فائدہ پہنچانے کا۔ کبھی بھی غیر زبانوں سے نقصان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب نقصان ہوتا ہے تو وہ بابل کے برج کو پیش کیا جاتا ہے، اس کی نشاندہی یا اس کی عکاسی کرتا ہے۔ لیکن جب ایمان رکھ کے لوگ دعا میں غیر زبانیں بولتے ہیں تو وہ عید پینتیکوست کو پیش کرتا ہے۔ آئیے اس خاص دن میں، یہ عام نہیں ہے، جتنی باتیں میں اس وقت میں موسم کے لحاظ سے یا وقت کے لحاظ سے کر سکتا تھا میں نے آپ سے کی ہیں۔ شکر گزاری کرنے کا یہ موقع ہے کہ یہ عام دن نہیں ہے، عید پینتیکوست ایمانداروں کے لیے خاص اور بڑا دن، جی میں بڑا دن ہوتا ہے، یہ بڑا دن ہے۔ اس دن ہی ایمانداروں کو بڑائی ملی ہے، قوت ملی ہے، قوت کا لباس ملا ہے، اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ہمیں ضرور ہونی چاہیے۔ اس دن روح القدس کو حاصل کرنے کے لیے ایک ہے ایماندار جمع تھے۔ ابھی ہم نے کیا پڑھا ہے کہ وہ سب ایک جگہ جمع، ٹھیک ہے۔ یسوع مسیح جب آئے ہیں تو انہوں نے لوگوں کو جمع کیا، تفریق نہیں کی جو ہم ہمیشہ کرتے ہیں۔ اس کا پریکٹیکلی نمونہ جو ہو سکتا ہے، عملی نمونہ یہ ہے
کہ کلیسیا کو یسوع نے اس لیے جنم نہیں دیا کہ کلیسیا تتر بتر ہو یا بابل کے برج کے وقت کی طرح وہ بکھر جائیں، بلکہ کلیسیا کو بدن اس لیے کہا گیا ہے، باڈی آف کرائسٹ اس لیے کہا ہے کہ وہ مسیح کا کیا ہے؟ بدن ہے، اور اس بدن کے اندر خدا کا روح رہتا ہے، دا اسپرٹ آف گاڈ، ٹھیک ہے، living among the people، وہ لوگوں کے درمیان میں رہتا ہے۔ لکھا ہے کہ تم روح القدس کا کیا ہو؟ مقدس۔ ہم نے اس مقدس کو مقدس بنا کے اس میں اپنی سیاستیں، اپنی لڑائیاں، اپنی شیخیاں ڈال کر اس خدا کے روح کو کمال کیا ہے اور ہمیشہ خدا کو ناراض کیا۔ کلیسیائیں بڑھتی اس لیے نہیں ہیں، یا اگر بڑھتی بھی ہیں تو روحانی طور پر نہیں بڑھتی۔ خدا کے نزدیک فگر کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ خدا کسی ایک ایماندار کی، کسی ایک شخص کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ کیا چاہتا ہے کہ سب کی توبہ کا دل۔ تو کسی کو ٹھکرا کے یا ڈسارڈ کر کے کلیسیا میں کسی بھی اپنی نقل و حرکت سے اس کو ڈسکریج کرنے کا موقع نہ دیں۔ اپنے آپ کو اس طرح سے پیش نہ کریں کہ آپ کی وجہ سے کوئی شخص، ٹھیک ہے، خدا سے دور چلے۔ روح القدس لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے، آمین، جس طرح آج ہم سب اکٹھے ہیں۔ یہ روح القدس کی قدرت ہے اس جگہ پر۔ جو لوگ پہلے پہل اس چرچ کو یا جگہ کو جانتے ہیں، اس جگہ پر ایک فیکٹری تھی، اور جب وہ چھوڑ چھڑا کے یہاں چلے گئے تو یہاں بہت بڑا گٹھا تھا، اور یہ ایک ایسے اینڈر ہوتے ہیں، ایسے لگتا ہے جیسے وہ کھنڈر ہے نہیں، عجیب سا یعنی بھولیا تھا اس کا۔ جب خدا کا بدن اس جگہ پر ترقی کرتا گیا، اس کی لٹرلی خوبصورتی کو بھی دیکھ لیں اور اس کی روحانی اسپرچولی خوبصورتی کو دیکھ لیں۔ خدا نے اس جگہ پر لکھا ہے کہ جب خدا وہاں پر نازل ہوا تو خدا نے موسیٰ کو اپنی برکت دی۔ خدا آج جگہ جگہ نازل ہو گیا، نہیں تو ہمیں بھی پہاڑ ڈھونڈنے پڑتے ہیں کہ خدا نے ملن نہیں مری جانا پڑتا، نہیں، بلکہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے جب زمین پر آیا تو اس نے کہا کہ جہاں 2 یا 3 جمع ہو میں وہاں پر۔ خدا کا روح موجود ہے، وہ اس وقت بھی موجود تھا اور آج بھی ایمانداروں کے لیے موجود ہے۔ یاد رکھیے گا، خدا کا روح دنیا میں کنسٹرکشن کا کام کرنے نہیں آیا، بلڈنگز بنانے نہیں آیا، سیاست کرنے نہیں آیا ہے، لیڈرشپ کرنے نہیں آیا، ووٹنگ کرانے کے لیے نہیں آیا، بلکہ وہ ایمانداروں کے لیے مددگار کے طور پر بن کر آئیے اس مددگار کے لیے، یعنی میری مدد نو رب آپ آیا جس نے دھرتی پہ آسمان، وہ دھرتی، وہ آسمانوں میں رہنے والا آسمانوں کو چھوڑ کر دھرتی پر آ گیا ہے، اور جیسے وہ آسمان والے ہیں وہ دھرتی والوں کو ویسا ہی بنانا چاہتا ہے۔ ہیلویا، گاڈ بلیس یو۔